खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत अहम किरदार के तौर पर उभरे हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक ऐसा किरदार मिल गया है जिसको वो इमरान खान के मुतबादिल के तौर पर ग्रूम कर रही हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद कर दिया है, जैसे कि वो एक खलनायक हैं, जैसे कि वो एक फिल्मी किरदार होता है विलन का, हीरोनुमा विलन का, वैसा किरदार है। वो बड़के मारते हैं, वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो धमकियां देते हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनके साथ भी उनके रवाबित हैं। आप देख रहे हैं बेलाग तबसरे और मैं हूं शिराज पराचा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत अहम किरदार के तौर पर उभरे हैं और उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते जो कुछ किया इस्लामाबाद में आकर और उसके बाद उनका गायब होना, उस पर बहुत से तबसरे हो चुके हैं, कमेंट्स लोग दे रहे हैं, वजूहात बता रहे हैं। मैं आज कुछ मोटी मोटी बातें आपके सामने रखूंगा और ये मेरा तज्जिया है, ये मेरा एक असेसमेंट है सूरत हाल की, और वो ये है कि अली अमीन गंडापुर की सूरत में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक ऐसा किरदार मिल गया है जिसको वो इमरान खान के मुतबादिल के तौर पर ग्रूम कर रही हैं। अब अली अमीन गंडापुर इमरान खान तो नहीं हो सकते, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद कर दिया है। अली अमीन गंडापुर का जो हुलिया है, जो उनकी अपीयरेंस है, जैसे उनके बाल, उनका कद, उनकी मूछें, उनकी आवाज, उनके बोलने का अंदाज, जैसे कि वो एक खलनायक हैं, जैसे कि वो एक फिल्मी किरदार होता है विलन का, हीरोनुमा विलन का, वैसा किरदार है। और उनके किरदार में खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों के लिए, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए काफी अट्रैक्शन है। फिर वो बड़के मारते हैं, वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो धमकियां देते हैं, जिससे जो ऑर्डिनरी लोग हैं, जो कारकुन हैं, वो काफी मुतासिर होते हैं। लेकिन क्या अली अमीन गंडापुर जो है वो पूरे पाकिस्तान में पीटीआई के कारकुनों को और रहनुमाओं को और सपोर्टर्स को मुतासिर कर सकते हैं? मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं है। अली अमीन गंडापुर पर इतराजात भी किए जा रहे हैं, उनके खिलाफ, उन पर शुकूक और शुबहात का इजहार भी किया जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर की एक अपनी सपोर्ट बेस भी बन रही है और उस सपोर्ट बेस में अली अमीन गंडापुर को लोग पसंद करते हैं, उनके अंदाज को पसंद करते हैं। इससे ये हुआ है कि इमरान खान अली अमीन गंडापुर को इसलिए आगे लेकर आए थे कि उनका जो एग्रेसिव स्टाइल था और जिस तरह से वो बात करते थे, इमरान का ख्याल था कि इस तरह अली अमीन गंडापुर के जरिए वो मुजाहरे और एहतिजाज करवाते रहेंगे। इमरान खान को यह भी अंदाजा था कि अली अमीन गंडापुर के इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ तालिबान के साथ, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनके साथ भी उनके रवाबित हैं। तो इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को इसलिए चूज किया कि उनके ख्याल में वो एग्रेसिव स्टांस इख्तियार करेंगे। लेकिन जैसे जैसे अब सूरत हाल सामने आ रही है, हमें लग रहा है कि अली अमीन गंडापुर, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, ये बात दुरुस्त नजर आती है। अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फौज, आईएसआई के साथ बिल्कुल वेल कनेक्टेड है, उनके साथ उनके रवाबित हैं, उनके साथ उनकी बातचीत होती है, उनके कहने पर वो मशवरों पर वो अमल भी करते हैं, उनकी वो बात मानते भी हैं। अब इससे इस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है या फौज क्या हासिल करना चाहती है? फौज ये हासिल करना चाहती है कि अली अमीन गंडापुर की सूरत में वो एक मुतबादिल लीडर तैयार कर रही है, जो कि इमरान खान जितना बासर तो नहीं हो सकेंगे, लेकिन उनका एक हल्का असर खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में बन रहा है और बन चुका है। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर के और भी जो है फवायद हैं। अली अमीन गंडापुर को और भी तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है और वो, जैसे कि मैंने कहा, कि उनके तहरीक तालिबान पाकिस्तान से रवाबित बताए जाते हैं, उनके अफगानिस्तान में जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ रवाबित बताए जाते हैं। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हैं, वजीरिस्तान, हडिया खान, टांग, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा में जो मिलिटेंट्स हैं, उनके साथ अली अमीन गंडापुर के कनेक्शंस हैं। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर जो हैं अब पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ भी बातचीत कर रहे हैं, उनके साथ भी उनके कनेक्शंस हैं। तो इससे यूं लगता है कि अली अमीन गंडापुर की सूरत में खैबर पख्तूनख्वा में एक ऐसा लीडर, एक ऐसा शख्स जो है वो सामने आ रहा है जो बैक वक्त काबिल कबूल है तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए, एक
ایک رابطے کے ایک ذریعہ ہو سکتا ہے. پختون تحفظ موومنٹ کے لیے بھی ان میں بھی وہ انروڈز بنا چکے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کے جو جذباتی کارکن ہیں وہ بھی علی امین گنڈاپور کی طرف دیکھتے ہیں. ان کا جو وہ ایک بہادر اور ایک نڈر لیڈر کا تاثر ہے جو وہ دیتے ہیں, اور پھر وہ جس طرح سے ایکٹ کرتے ہیں اس سے ایک خاص, ہر کوئی نہیں لیکن ایک خاص طبقہ متاثر ہو رہا ہے. اب یہ بات کس حد تک کامیاب ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اس میں علی امین جو ہے وہ متبادل لیڈر کے طور پر سامنے آ جائے. وہ ایک غیر متنازع لیڈر تو نہیں ہوں گے, یہ تو نہیں ہوگا کہ ہر کوئی ان کو مانے گا, لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے علی امین کو پروموٹ کرنے کا, علی امین کو پیٹرنائز کرنے کا, علی امین کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا. ایک فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے, اس میں گروپس بن جائیں. علی امین جو ہے وہ ایک بڑے اچھے خاصے بڑے چنک کو ساتھ لے کر چلے اور اپنی ہی پارٹی کے لیڈروں کو وہ کہیں کہ وہ ان پر جھوٹے الزام لگا رہے ہیں, وہ بزدل ہیں, وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, جبکہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ میدان میں. دوسرا اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو پاکستان تحریک انصاف جو ایک وفاقی پارٹی ہے, جو چاروں صوبوں کی پارٹی اپنے آپ کو کہتی ہے, بلوچستان اور سندھ میں تو ویسے بھی اس کی روٹس عمران خان بھی نہیں بنا سکے تھے, کراچی میں اس کی حمایت تھی لیکن اب وہ وہاں پر بھی کم ہو چکی ہے. تو پنجاب میں جو پی ٹی آئی کی حمایت تھی, اب پنجاب کے لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا سے لوگ اٹھتے ہیں علی امین گنڈاپور کی قیادت میں, اور وہ آ کر دھاوا بولتے ہیں اسلام آباد پر, وہ آ کر دھاوا بولتے ہیں لاہور پہ جاتے ہیں, اور ان کے جلوسوں میں, ان کے مظاہروں میں افغان شہری نکل رہے ہیں, ان کے لوگ جو ہیں وہ اسلحہ لے کر آتے ہیں. اور پنجاب میں یہ تاثر جو ہے جڑ پکڑ رہا ہے کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ ایک پختون ایلیمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. وہ پختونوں کی وہ جو پرانی پنجاب کے اور پختونوں کے درمیان جو ایک تفریق کو ہوا دیتے تھے, پنجاب اور پختونوں کے درمیان ایک فرق کرتے تھے, ایک رائیولری کو ہوا دیتے تھے, جو کہ 18ویں ترمیم کے بعد کافی حد تک کم ہو چکی تھی, یہ پختونستان اور پختون پنجابی کا جو جھگڑا تھا. لیکن یہ پختون پنجابی کا جھگڑا جو ہے اب وہ دوبارہ سامنے آ رہا ہے, اور ایک ایسے وقت میں سامنے آ رہا ہے کہ جب پختون تحفظ موومنٹ جو ہے, جو پختونوں کی ایک تحریک ہے نوجوانوں کی, جو کہ پختونوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں, خصوصاً سابق قبائلی علاقوں میں پختونوں پر بہت مظالم کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ایک یہ نریٹو ہے کہ پنجاب پختونوں کے سارے وسائل جو ہے وہ لوٹ رہا ہے, اور جو پہلے اے این پی کیا کرتی تھی یا پختون نیشنلسٹ جماعتیں کیا کرتی تھی, اس کو ایک ایکسٹریم لیول کے اوپر پختون تحفظ موومنٹ لے کر چلی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک طالبان پاکستان ہے اس میں بھی پختون ایلیمنٹ کافی اسٹرانگ ہے, اور تحریک طالبان پاکستان اور ساتھ میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو آئی ایس ایس ہے, جو ملیٹنٹ تنظیمیں ہیں, انہوں نے بھی پختونخوا میں اپنی جڑیں اور گڑھ بنا رکھے ہیں. بیرسٹر سیف کی صورت میں خیبر پختونخوا میں حکومت میں ایک ایسا شخص شامل ہے, وہ ایک شخص نہیں ہے بلکہ وہ ایک حلقے کی نمائندگی کرتا ہے, اور وہ حلقہ جو ہے وہ ملیٹنٹس ہیں, وہ افغان طالبان ہیں, پاکستانی طالبان ہیں, اور ملیٹنٹ تنظیمیں ہیں. تو ہمیں ایک ایسا جو ہے میلٹنگ پوائنٹ خیبر پختونخوا میں نظر آ رہا ہے کہ جہاں ایک طرف پختون نیشنلسٹ پختون تحفظ موومنٹ, دوسری طرف تحریک طالبان پاکستان, اور تیسری طرف پی ٹی آئی میں ناراض ایلیمنٹ جو ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں, اور ان تمام کو ایک نمائندگی جو ہے علی امین گنڈاپور کی صورت میں مل رہی ہے. اب علی امین گنڈاپور کے چونکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ روابط نظر آ رہے ہیں کہ وہ ایک ان کے ساتھ, ان کا بطور وزیر اعلیٰ بھی ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہے, کہ اگر کوئی اور وزیر اعلیٰ ایسا کرتا جیسے کہ علی امین گنڈاپور نے اب تک کیا ہے, تو ان کو کب کا ہٹایا جا چکا ہوتا, ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جا چکا ہوتا. لیکن علی امین گنڈاپور بدستور وزیر اعلیٰ ہیں, اور بطور وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ ان تمام جو مختلف ناراض اور غصے میں اور پاکستان کے مخالف جو ایلیمنٹس ہیں ان کو وہ اکٹھا کر سکتے ہیں, یا ان کے ساتھ وہ ایک رابطے کا ذریعہ ثابت ہو سکتے ہیں. لیکن اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو یہ ہوگا کہ وہ ایک صوبے کی جماعت بن کر رہ جائے گی, وہ خیبر پختونخوا کی جماعت ہوگی. پنجاب میں اس کی جو حمایت ہے اس میں کمی آئے گی. پنجاب کے جو لیڈرز ہیں, شہروں میں جو لوگ ہیں, وہ اس قسم کی تحریک انصاف کے ساتھ شاید جانا پسند نہ کریں, جس میں افغان نیشنل بھی جو ہے وہ بھی پروٹیسٹ میں حصہ لیتے ہیں, جس میں افغانستان کے ساتھ جو انتہا پسند ہیں, جو خیبر پختونخوا کے جو انتہا پسند ہیں, جو نیشنلسٹ ہیں, جو پنجاب کی مخالفت کرتے ہیں, پنجاب کو برا بھلا کہتے ہیں, وہ اگر ہوں گے تو پختونخوا کی حد تک جو ہے محدود ہوگی جو پاکستان تحریک انصاف ہے. اور اس میں بھی وہ لوگ جو علی امین گنڈاپور
गंडापुर से इत्तेफाक नहीं करते और इमरान खान को पसंद करते रहेंगे और इमरान खान का साथ देंगे, वो शायद अपना अलग ग्रुप बना लें। ये इस वक्त यूं नजर आ रहा है कि अली अमीन गंडापुर की सूरत में एक नया ऐसा पपिट लीडर तैयार हो चुका है और उसको मैदान में छोड़ दिया गया है, जो कि एक तरफ अवामी जज्बात की नुमाइंदगी करता है, अवामी गुस्से को जो है उसको रिप्रेजेंट करता है अपनी तकारीर से, अपने अमल से, अपने मुजाहरों से, अपनी बड़ी बड़ी बातों से, और दूसरी तरफ बिहाइंड द क्लोज डोर यही लीडर जो है वो बार्गेन कर रहा है। हो सकता है कि अली अमीन गंडापुर का ये किरदार एक मुस्बत किरदार में भी बदल जाए, इस लिहाज से कि वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है और उनके हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान कोई पैचअप करवा दे, कोई उनके दरमियान एक ट्रूस करवा दे, कोई सुलह करवा दे, और उसके साथ साथ वो पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जो एतराज़ात हैं, उनकी जो शिकायत है, उनको भी दूर करने में मदद करे। तो अगर ऐसा हो जाए तो फिर अली अमीन गंडापुर का किरदार जो है वो एक कंस्ट्रक्टिव किरदार भी हो सकता है कि एक तरफ वो अपने सूबे के राइट्स का डिफेंड करें और दूसरी तरफ वो जो है ये जो नाराज एलिमेंट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उनके साथ कोई डील ऐसी कर ले जिसमें उनको भी शिकायत काफी हद तक कम हो जाए या किसी हद तक कम हो जाए और पाकिस्तान को जो तशवीश है वो भी कम हो जाए। ऐसे में अली अमीन गंडापुर अगर ऐसा हो गया तो फिर वो एक बड़े लीडर के तौर पर उभरेंगे और इमरान खान जिनकी पूरी सियासत जो है घेराव, जलाओ, तबाही, यानी वो सिर्फ अपने गिर्द घूमती है और इमरान खान किसी के साथ सियासी तौर पर नहीं चल सकते। अभी तक उन्होंने साबित किया है कि वो सियासी डिप्लोमेसी या सियासी मुज़ाकरात के रास्ते पे नहीं चलते, बल्कि वो कहते हैं कि बस मेरे साथ कोई मुझे ला के तो वज़ीरात उज़्मा पे बिठा दे क्योंकि मैं बहुत मकबूल हूँ। तो अगर इमरान खान इसी रविश पे रहेंगे तो अली अमीन गंडापुर जो हैं वो एक नए लीडर के तौर पर उभर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये भी है कि अली अमीन गंडापुर तहरीक इंसाफ को तकसीम करने में, उसको तोड़ने में एक किरदार अदा करेंगे और शायद करते रहेंगे, और एक दूसरे जैसे कि वो फारूक सितार हैं या मुस्तफ़ा कमाल हैं कराची में, वैसे ये तहरीक इंसाफ के लिए साबित होंगे। तो आज के लिए इतना ही, अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए।